शुरू करो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। सूरह बकर में अल्लाह फरमाता है, इन्नल लज़ीना कफ़रू, रहे वो लोग जो हक़ का इनकार करते हैं, सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, उनको आप नसीहत करो या ना करो दोनों एक है, यानी उनको डराओ ना डराओ दोनों एक है, क्योंकि वो हरगिज़ ईमान लाने के नहीं हैं। जब अल्लाह फैसला कर दिए हरगिज़ वो ईमान लाने के नहीं हैं, तो अल्लाह फैसला क्यों करे? इसलिए कि मैं एक मिसाल दे के समझाना चाहता हूँ। एक आदमी सूद को पैसे ले रहा है, वो कहता है 100 को 50 रुपये वड्डी, जो ले रहा है, नहीं 100 को 100 रुपये वड्डी, फिर भी लेने तैयार हो गया। अरे 100 को 500 रुपये वड्डी, फिर भी लेने तैयार हो गया। अरे 100 को 1000 रुपये वड्डी, फिर भी लेना तैयार हो गए। किसी ने पूछा, अरे भाई 100 को 1000 रुपये वड्डी बोल रहा है, तू क्यों ले रहा है इसके पास का? तो अरे मेरा देने का इरादा कब है? अरे ले लूं तो सही, क्योंकि उसे फिर वापस देने का इरादा नहीं। पहले उन्हें 100 रुपये दे, फिर मेरे पास लेन दे देखेंगे। मुझे तो देने का इरादा नहीं है, इसलिए ले लूं। इस तरह लोग अल्लाह उसके रसूल की बात सुनते हैं और कुरान हदीस की बात सुनते हैं, बल्कि अमल करने की नीयत नहीं होती उनकी। अरे सुन लिया तो हमारे बाप का क्या गया, देखो सुन लेंगे। अरे अमल करना थोड़ी है क्या? देखो अब सुनते ही रहेंगे और हमेशा बेनमाजी बनकर पूरे जानवर अल्लाह की इबादत करते रहे तो कुत्ते पुकारते रहते हैं, कोले पुकारते रहते हैं, बल्कि इन्हों सोते रहते हैं 8 तक। इसका मतलब क्या? इधर एक कान से सुन रहे और एक कान से छोड़ डाल रहे, क्योंकि उनको अमल करने का इरादा नहीं। और बरसों से सुन रहे कुरान की बात, फिर हराम खा रहे, हराम करने से तौबा नहीं करते। सूद बड्डी लेके खा रहे, खाने से तौबा नहीं करते। और जो है हराम चीज़ा खा रहे, हराम चीज़ा खाने से तौबा नहीं करते। धोखा दे के लोगों का माल हड़प कर रहे और लोगों का माल हड़प करने से तौबा नहीं करते। यतीमों का, मिस्किनों का माल हड़प कर रही और यतीम मिस्किनों की आस्ती हड़प कर रही, फिर उससे तौबा नहीं करते, फिर जान पूछ के जो कर रहे। इसीलिए अल्लाह फरमाता है उन लोगों को नसीहत करना नहीं करना दोनों एक है। क्यों? हरगिज़ वो मानेंगे नहीं। क्योंकि एक इंसान गफलत में सो रहा है, नींद में है, उसे थोड़ा सा पानी डाल दो, वो गफलत से उठ जाएगा। अगर क्यों नींद में है वो, अगर वो होशियार है, चुपके गुराटे मार रहा है, अंख्या मुझले को खाली गुराटे मार रहा है, उसे उठा नहीं सकते आप। अब पानी तो भी छिनको, उसे झिझोड़ो, उन्हें उठता नहीं कि होशियार है उन्हें। इस तरह आज मुसलमानों को अच्छा मालूम हराम खाना अल्लाह की मर्जी के खिलाफ है, धोखा देना इस्लाम के खिलाफ है, और बेनमाजी बन के जीना इस्लाम के खिलाफ है, और बार बार सुने सर का दाढ़िया मुंडाले को जो है नामर्दों के सर का फिरना, ये अल्लाह की मर्जी के खिलाफ है। अच्छा मालूम है, फिर भी मुसलमान खाली सुनता है, अमल करने की नीयत नहीं है। इसीलिए अल्लाह फरमा रहा है उन लोगों को समझाओ या ना समझाओ दोनों एक है, हरगिज़ वो मानेंगे नहीं। ऐसे लोगों के लिए आज एनआरसी यहाँ की जेल बन गई। एनआरसी की जेल क्यों बन रही है और अजाब के फरिश्ते क्यों मुसल्लत थे हमारे ऊपर? इसीलिए ऐसे मुसलमान जियाद हो गए, तो खाली सुनती, अमल करने का इरादा नहीं। इन लोगों को अल्लाह फरमा रहा है ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, उनके क़ुलूबों को हमने ताला डाल दिया, वो अला समइहिम, और उनके कानों पर गफलत का पर्दा है। लाख भी बोलो उनके अंदर घुस रहा ही नहीं कि पर्दा पड़ा है। वो अला अबसारिहिम, वो अला समीहिम, वो अला अबसारिहिम, उनके आंखों पर गफलत का पर्दा है। हजारों मुर्दे देख रही, लाखों मुर्दे देख रही, फिर भी डर नहीं पैदा हो रहा है। क्यों? उनके आंखों पर गफलत का पर्दा पड़ा है। ग़िशावतुन वलहुम अज़ाबुन अज़ीम,
ان کے لیے بڑا عذاب مقرر ہے، ان کے لیے بڑا عذاب، مرنے کے بعد جہنم، اور مرنے سے پہلے یہاں بھی عذاب تیار ہو رہا ہے۔ جہاں دیکھو وہاں NRC کے جیلیں تیار ہو رہی، اور ہمارے اوپر ظالمہ تیار ہو رہی ظلم دینے کے واسطے۔ یہ تیار کون کر رہی؟ اللہ ہی کرا رہا ہے۔ کیوں؟ ایسے جھوٹے مسلمانوں کے لیے، ایسے جھوٹے جو ہے نافرمانوں کے لیے، جو عمل کرنے کا ارادہ ہی نہیں کرتے۔ عمل سے بنتی ہے جنت بھی اور جہنم بھی، یہ خاکی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ یاد رکھو، جب جہنم میں لوگ جلتے رہیں گے، قرآن اٹھا کر دیکھو، جہنم میں لوگ جلتے رہیں گے، فرشتے آ کر پوچھیں گے کہ جہنم میں آنے کی وجہ کیا ہے، تم کیوں جہنم میں آئے، کیا وجہ ہے تم جہنم میں آنے کی؟ بولیں گے ہم وقت پر سر نہیں چکاتے تھے، یعنی نماز نہیں پڑھتے تھے، نماز کو قائم نہیں کرتے تھے، ہمیں بار بار نصیحت کیا جاتا تھا، بار بار پکارا جاتا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، پھر بھی ہمارے کان میں جون تک نہیں چڑھتی تھی۔ ہم خالی سو کو دنیا میں آئے، اس کے سے جاگ رہی جہنم میں، یہاں ہماری نیند حرام ہو چکی ہے، اور ہم بھوکوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، یعنی ہمارے رشتہ دار بھوکے مرتے تھے، ہمارے بہن بھائی کے بچے بھوکے مرتے تھے، ہمارے خالہ پھوپھو کے بچے بھوکے مرتے تھے، روزی نہیں تو پریشان تھے۔ ہم حج کے اوپر حج کرتے تھے، عمرہ کے اوپر عمرہ کرتے تھے، خالی عمرہ کو حج کو ہم ایک فیشن بنا لیے تھے، ایک شوق بنا لیے تھے۔ اسی طرح ہم جو ہے قربانی کو بھی ایک فیشن بنا لیے تھے، ہم بار بار قربانیاں دیتے تھے، بلکہ قربانی کو نہیں سمجھتے تھے۔ اسی لیے آج ہم جہنم میں ہیں کہ وقت کے اوپر نماز نہیں پڑھتے تھے، وقت کے اوپر بھوکوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے۔ یاد رکھو، اگر عمل نہیں کریں گے جنت نہیں ملے گی۔ کیوں؟ دنیا میں عمل کرنے کے لیے اللہ بھیجا ہے۔ جب تک عمل نہیں کرتا وہ ڈاکٹر نہیں بنتا، جب تک عمل نہیں کرتا وہ انجینئر نہیں بنتا، جب تک عمل نہیں کرتا وہ انسپکٹر ڈی ایس بھی نہیں بنتا۔ عمل کیا؟ کتاب کو دیکھنا، سیکھنا، پھر وہ ایک انسپکٹر بنتا ہے، ایک ڈاکٹر بنتا ہے، ایک انجینئر بنتا ہے۔ بلکہ یہ کتاب اللہ کا کلام، یہ مومن بننے کے لیے، مسلمان بننے کے لیے، جنت کو حاصل کرنے کے لیے یہ کتاب کو سمجھنے اللہ دیا۔ اسی لیے اللہ کے رسول فرمائے تم میں سے بہتر انسان وہ ہے جو قرآن کو سیکھے، سمجھے، دنیا کو سکھائے، دنیا کو سمجھائے۔ تو یہ قرآن کا حق ہے کہ ہر مسلمان اس کی ایک ایک آیت کو سیکھنا ہے، اس کی زندگی میں ایک ایک آیت دنیا کو سمجھانا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول فرمائے اگر ایک بھی آیت تمہاری سمجھ میں آئی ہے، ایک بھی آیت تم سیکھ لیے ہو، ایک بھی آیت پر تم عمل کر لیے ہو، وہ آیت اوروں تک پہنچا دو۔ اللہ کے رسول فرمائے یاد رکھو، مرنے سے پہلے توبہ کرو، سچے پکے مسلمان بنو، اور سب مل کے ایک بنو، سب مل کے ایک اور نیک بنو، کیونکہ اسلام میں کوئی مذہب نہیں ہوتا، اسلام کے علاوہ کوئی مذہب نہیں۔ اچھا یاد رکھو، اور قرآن اور سنت کے علاوہ کوئی عمل نہیں۔ اسی لیے کہنے والا کہا اہل سنت پہ چل جا میرے بھائی، بے دھڑک سیدھا جنت کو جاتی ہے یہ سڑک، اندھی تقلید پہ نہ جا بھائی یوں بے دھڑک، سیدھا جہنم کو جاتی ہے یہ سڑک۔ پیچھے سے چلتے آ رہا ہے، باپ دادا سے چلتے آ رہا ہے، بزرگان سے چلتے آ رہا ہے، امامہ سے چلتے آ رہا ہے، اگر ایسا عمل کیا سیدھا دوزخ کو جائے گا۔ کیونکہ اللہ کے رسول فرما دیے ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنتی، دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، دوسری میری سنت، میری زندگی، اسے مضبوط تھام لو، ہرگز تم گمراہ نہیں ہوں گے۔ اس میں سے ایک بھی چھوڑیں گے تو گمراہ ہو جائیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرما دیے جس نے میری سنت کو زندگی کیا، ایک زمانہ ایسا آئے گا میرے سنتوں کا مذاق اڑا جائے گا اور میرے سنتوں کو فوت کر دیا جائے گا۔ تو حضور کی سنت کیا؟ حضور کی سنت ان کی سیرت بھی، ان کی زندگی بھی، سیرت اور سنت مل کر سنت ہوتی ہے، یعنی دیکھے تو بھی ایمان والے نظر آئیں، اور ان کا عمل بھی ایمان کا عمل ہو، چہرہ بھی ایمان کا ہو، ان کا عمل بھی ایمان کا ہو۔ کیونکہ عام دیکھتے ہیں
सेब देखते हैं, जितना अच्छा दिखता है उतना मजा भी अंदर होता है। बात समझ रहे हैं? ऊपर से ही मालूम होता है ये खट्टा है, ऊपर से मालूम होता है ये अंदर खराब है। क्यों? उसकी अच्छाई ऊपर से मालूम आती है। एक एप्पल की, एक अनार की, एक आम की, उसकी अच्छाई ऊपर से मालूम होती है कि अंदर ये खट्टा रहेगा, अंदर से अंदर कीड़े रहेंगे, खाली देखे तो बोल डालती। इसी तरह चेहरे से मालूम होता है इन्हें मोमिन है या मुसलमान है या मुनाफिक है। क्यों? चेहरे से, उसकी जुबान से, उसकी नजर से वो मालूम होता है कि मोमिन मुसलमान है। अल्लाह के रसूल से फरमाए मोमिन मुसलमान वो है ना अपनी जुबान से किसी को तकलीफ देता है, ना अपने हाथ से किसी को तकलीफ देता है, वही मोमिन और मुसलमान है। अल्लाह के रसूल से फरमाते हैं, याद रखो एक दूसरे को तकलीफ देने वाला, हटो, एक दूसरे को तकलीफ देने वाला, क्योंकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं मैं बताऊं कि मोमिन मुसलमान कौन है, उसकी हाथ से उसका पड़ोसी महफूज होता है, चाहे उसका पड़ोसी कौन से भी मजहब का हो, कौन सी भी जात का हो, कौन सी भी समाज का हो, अपने पड़ोसी को कभी तकलीफ नहीं देता, अपने पड़ोसी को अपने हाथ से उसकी हिफाजत करता है, वही मोमिन मुसलमान है। दोस्तों भाइयों, मरना बरहक है, मरना बरहक है। ये जिंदगी किसी को कायम नहीं है। दुनिया में आया कोई बशर नहीं, सामा है 100 बरस का, पल की खबर नहीं। याद रखो, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जगह है, तमाशा नहीं है। दोस्तों अमल करो, अमल से बनती है जन्नत भी और जहन्नम भी। ये खाकी फितरत में ना नूरी है ना नारी है। याद रखो, बाग सलामत है, फूल खिलते रहेंगे।